गोश्त कहाँ से लाएं, सब्जी कौन सी पकाएं, दालें कौन सी खाएं, हर चीज आम आदमी की पहुंच से दूर। यूटिलिटी स्टोर्स पर दालों की कीमत में 48 रुपए फी किलो इजाफा, फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। काले चने 48 रुपए फी किलो महंगे, दाल मसूर 40 रुपए, सुर्ख लोबिया 35, दाल मूंग और दाल चना की कीमत में 30 रुपए फी किलो इजाफा। कहा थे ना कि इमरान की हुकूमत निकम्मी है, महंगाई कर रही है, महंगाई का तूफान है। वो जब इक़्तिदार में आए तो अबाबील से लेके सारों ने मिलकर कहा था कि मसाइल हल हो जाएंगे, तो मसाइल शुक्र है, बस अल्लाह की शुक्र है, गुज़ार है। इमरान खान को उतार दिया तो अच्छा हुआ ना, महंगाई खत्म। अच्छा नहीं हुआ, बुरा हो गया यार। सारे कहते महंगाई इतनी हुई, तो अभी भी देख लो, अब से महंगाई और भी बढ़ गया। और नहीं खान साहब कहाँ बढ़ गया, 30 रुपए पेट्रोल सस्ता कर दिया। पेट्रोल 30 रुपए पेट्रोल जो है ना बढ़ गया, सस्ता किया है, बढ़ गया यार। आपको लग रहा है 30 रुपए पेट्रोल सस्ता कर दिया, घी सस्ता कर दिया, दालें सस्ती हो गई, चावल सस्ते हो गए, चीनी सस्ती हो गई, सब कुछ का डबल रेट हो गया। इंशाल्लाह अगर एक महीना और बैठ गया तो हालात और भी बिगड़ जाएंगे। किस मुल्क की बात कर रहे हैं? मैं पाकिस्तान का बात कर रहा हूँ। आपको पता ही नहीं है, शहबाज शरीफ साहब तजर्बाकार हुक्मरान है। कैसे तजुर्बा? वो कहते हैं कि हम महंगाई खत्म करने आए। तो वो कैसे खत्म करेगा? वो कह रहे हैं कि मैं आटे के लिए अपना कपड़े भी जो है ना बेचूंगा और कपड़ा आटा कपड़े इतने महंगे होंगे हो सकता है। तो कैसा कब जो है ना वो आटा सस्ता हो गया? अभी वो निकाल रहे हैं, अभी वो कपड़े देख रहे हैं कि मैंने कौन कौन से बेचने हैं। फिर निकाल के आप डिसाइड करेंगे, वो डिसाइड करके आपको भेज देंगे, आपने क्या लगा के बेच देना। अच्छा जी, तो अभी वो अपने कपड़ों के साथ जूते बेचते हैं तो तेल भी सस्ता हो जाना। कुछ समझ नहीं आ रहा। हाँ, अगर वो कपड़ों के साथ जूते भी बेचते तो तेल भी बड़ा सस्ता हो जाए। इंशाल्लाह वो ज़र जो है ना वो इमरान खान जो है ना दोबारा आ जाएगा, फिर मुल्क का हालात ठीक हो जाएगा। कैसे आएगा अब? आ जाएगी इंशाल्लाह जरूर। कैसे? अवाम सारे अवाम उसके साथ। इस्लामाबाद तो गए नहीं, तो वो पता नहीं क्या हुआ, उसने तो कुछ बोला नहीं क्या हुआ। आपकी यूटिलिटी स्टोर्स में 48 रुपए का इजाफा भी हो गया है। अब ये मुझे बताएं, 48 रुपए यूटिलिटी स्टोर तो फिर महंगाई की तो यूटिलिटी स्टोर्स ने भी महंगाई का बम गिरा दिया। दालें भी गरीब के दस्तरखान से दूर हो गईं। कीमतों में 40 से 48 रुपए इजाफा कर दिया गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर भी अब नहीं गलेगी दाल। इंतजामिया ने गरीब पर फेंक दिया महंगाई का जाल। बात 2-4 रुपए की नहीं, कीमतें यकदम 40 से 48 रुपए बढ़ाई गई हैं। महंगाई नमा फौरी तौर पर नाफिजुल अमल हो गया। 40 रुपए महंगी दाल मसूर हुई अवाम से दूर। कीमत 270 से बढ़ी 310 तक जा पहुंची। इसी कीमत पर मिलने वाली साबित मसूर भी मुंह चढ़ा कर कह रही है ये मुंह और मसूर की दाल। दाल चना भी नाको चने चबवाएगी। कीमत अब 190 नहीं 220 रुपए होगी। मूंग के दाम सीने पर मूंग डलने लगे। 1 किलो दाल के लिए पूरे 200 रुपए ढीले करना होंगे। काले चने 48, सुर्ख लोबिया 35 रुपए महंगी कर दी गई। पेट्रोल कौन करेगा? जी बुखारी साहब। देखिए, मेरे ख्याल से ये है इशू ऑफ द डे। सबसे ज़्यादा अहम इशू ये है कि महंगाई जो है वो बढ़ती चली जा रही है। ये इस हुकूमत को जिसे 4 महीने आए हुए उसको ब्लेम करना मेरे ख्याल से फेयर नहीं होगा। महंगाई जो है उसके पिछले 4 सालों में भी बहुत थी, लेकिन मुश्किल बात यह है कि इसके ऊपर किसी का कंसर्न उस तरह का जिस तरह का होना चाहिए कि अवामुन नास की जान बचाई जाए इस महंगाई के खंजर से जो रोज़ उनकी पीठ में घोंपा जा रहा है। अगर ये हुकूमत महंगाई काबू करने में नाकाम रही तो इसका भी हशर वही उससे बदतर होगा जो खान साहब की हुकूमत का हुआ है। मेरे ख्याल से ये तो मैं नहीं कह सकता कि हुकूमत कुछ भी नहीं कर रही, बिकॉज देयर आर सर्टन एफर्ट्स दोज हैव बीन मेड। चाहे वो यूटिलिटी स्टोर के ऊपर सस्ती चीज़ों की फराहमी है, चाहे वो सब्सिडी देने का अमल है, चाहे वो गरीबों तक ये सैलाबों की तबाहकारियों के दरमियान रिलीफ भेजने का ताल्लुक है। एफर्ट्स है, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि महंगाई काबू आ गई है। फ़ैसले ऐसे हो रहे हैं जो आज किए जा रहे हैं और 7 दिन के बाद वापस दिए जा रहे हैं। मिफ्ता के बारे में जो कैंपेन सारी चल रही है वो सिर्फ यही है कि आपने पहले दुकानदारों पे टैक्स लगाया, फिर 1 हफ़्ते के बाद मरीम नवाज़ ने एक ट्वीट किया तो आपने वो वापस ले लिया। इस तरह के फ़ैसलों से मुल्क नहीं चलते हैं, ना मुल्क की इकॉनमी चलती है। मेरे ख़्याल से अगर ये मैं आपको बताऊँ, चाहे कोई सियासतदान इसको लीड करे या ना करे, पता नहीं पीटीआई करे की कोशिश करे या पीएमएलएन करे या पीपल्स पार्टी करे या जेयूआई करे, उससे तो शायद कुछ हो ना पाए हुकूमत के ख़िलाफ़। लेकिन ये जो महंगाई की तलवार है ये अगर इसी तरीके से मज़ीद काटती रही अवाम को तो जो अवाम का जमे गफ़ीर निकलेगा उसको फिर संभालना मुश्किल होगा। मेरा ख्याल ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब को फोकस करना चाहिए इस चीज़ के ऊपर कि जो कीमतें हैं इनको काबू करने के लिए, जो इफ्तिखार साहब अक्सर कहते हैं कि जो निज़ाम मौजूद है
وہ اگر افیکٹولی کام نہیں کر رہا. اور اب تو پنجاب کی حکومت ٹوپیاں بیچ رہے ہیں, گرمی بڑی ویسے بہت بک رہی ہوں گی, پھر بک رہی ہیں. شکر الحمد اللہ, پاک رزق حلال دے اور بہت کشادہ دے آپ کو. ہاں جی, حکومت بدل گئی, اچھا ہوا. گزارے والا ریٹ ہر چیز مہنگے ہو گئے, ریٹ ڈبل پر ڈبل. شہباز شریف صاحب تو کہتے تھے کہ ریٹ کم کروں گا. ریٹ تو کدھر کم ہوا, ابھی اوپر جا رہا ہے ہر چیز. نہیں, پیٹرول سستا نہیں ہوا, پیٹرول سستا نہیں ہوا. پیٹرول تو 30 روپے اور بڑھ گیا. کیا ہوا کیا ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ تو تجربہ کار حکومت بھی تھی, شہباز صاحب تو پہلے بھی حکومت کرتے رہتے, پھر آگے کیا کیا ہے انہوں نے آپ کر میرے ساتھ؟ انہوں نے تو کہا کہ ہم جب آئے گا ہر چیزیں سستا کرے گا, لیکن یہ جو اب آ گیا انہوں نے اور چیزیں قیمتیں بڑھا دی. ابھی یقین کرو غریب لوگ روٹی کے لیے ترس رہے ہیں. ابھی ایک چیز جو 30-40 کا بیچتا تھا وہ 50-60 کا ادھر مارکیٹ تقریباً ڈبل قیمت ہو گیا. ابھی ڈبل قیمت میں بک رہے ہیں. روزگار کیسے چلے گا؟ روزگار تو بالکل ختم ہے. صبح سے یقین کرو 200-300 روپے بھی نہیں. پھر عمران خان ٹھیک تھا؟ عمران خان ٹھیک تھا, اس کی حکومت اچھا جا رہا تھا, اس کو ٹائم دینا چاہیے. کم از کم 5 سال تو پورے چل جاتا کہ یہ 5 سال بعد حکومت حالات ٹھیک نہ کرتی تو کہتے چل بھی فارغ, ہم ووٹ نہیں دیں گے, کسی اور کو دیں گے. کسی اور کو ہمیں پتہ چل جاتا کہ یہ کیا کرتے. اگر ٹھیک ہوتا تو ہم ووٹ دے دیتا, ٹھیک نہ ہوتا تو پھر ہم کسی اور کو ووٹ دیتا, پھر ان کو ووٹ دیتا, ان کو ووٹ دے دیتا. ابھی مہنگائی بہت بڑھ رہی ہے, یقین کرو گھر کے خرچے دیں گے, پریشانی سے مطالبہ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ 12 کروڑ کا صوبہ ہے کہ بھائی ڈی سیز جو سیکٹریز چیف سیکٹریز ہوتے ہیں, یہ ان کا کام ہوتا ہے قیمتوں کو انشور کرنا کہ وہ ایک سطح پر بھی رہیں, قیمتیں طے ہو جائیں, وہ ڈسپلے کی جائیں اور عوام کو ان قیمتوں پر وہ چیزیں ملیں. یہ اگر نہیں ہوا تو پی جے میں آپ کو اپنے تجربے کی روشنی میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو طوفان اٹھے گا پھر یہ کسی سے نہیں سنبھلے گا. افتخار صاحب, یہ جو بات کر رہے ہیں بخاری صاحب, آپ کو یاد ہے کہ 60s میں 4 آنے چینی ہوئی تھی تو ایوب خان کے دور میں, ایوب خان کے دور میں, بالکل صحیح کہا. اب جو کوشچن ہے کہ اب لوگ کیا زیادہ تھوڑا وہ لینینسی دکھا رہے ہیں کہ اتنے آگے نہیں آ رہے؟ وہاں تو گورنمنٹ چینج ہو گئی تھی ہماری. کوشش کیجیے, آپ بھی کوشش کریں. لنڈن میں بیٹھ کے, میں یہاں پہ بیٹھ کے کوشش کرتا ہوں کہ لوگوں کو اس بات کا احساس ہو جائے کہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. لوگوں کے پاس اب کھونے کو کیا ہے, وہ بہت امپورٹنٹ محاورہ ہے. ہم لوگوں کا جو پروگریسو سوچ رکھتے ہیں کہ ہمارے پاؤں میں پڑی ہوئی زنجیروں کے علاوہ کیا کھونا ہے. لوگوں کے پاس ہے کیا؟ نہ تعلیم ہے, نہ دوائی ہے. مہنگائی کی طرح کم کیا ہے, پیٹرول سستا نہیں ہوا. نہیں ہوا, دن بدن بڑھ رہا ہے. نہیں یار, ہاں مجھے تو لگتا ہے سستے نہیں, کوئی ایسا نہیں ہوا. جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہوا وہ تو جمہوری طریقہ تھا, جمہوری طریقے سے ان کو گھر بھیجا گیا. نہیں, غلط کیا ہے, غلط ہے. نہ اچھی زندگی ہے, نہ اچھی زندگی کا کانسیپٹ ہے. جب اسپتال میں بیچارے مر جاتے ہیں تو پیپ سے بھری ہوئی جو چادر ہے ان کے منہ کے اوپر ڈال دی جاتی ہے. عوام کے ساتھ تو یہ ہو رہا ہے نا. اب اس کی تمام تر ذمہ داری دونوں اطراف کے کرپٹ ترین مافیاز کے سربراہوں کے ساتھ ہے. بالکل ٹھیک بات. اور ان دونوں مافیاز کو بچانے کے لیے ان کے رہنما جو عوام کی بات جھوٹی کرتے ہیں, دے آر ریسپانسبل, دے شوڈ بی ہینگ پبلکلی. اگر انقلاب لانا ہے اور انقلاب کا درد آپ کے دل میں آ گیا لندن میں بیٹھ کے, تو آئیے پھر لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ تمہارے حقوق کیا ہیں. باتیں بڑی ہم کرتے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں 13 اگست اور 14 اگست کی رات کو عوام کو یہ نہیں بتانا کہ ان کو لوٹنے والا کون ہے. اس گروہ اور اس مافیاز کی نشاندہی نہیں کرنی, اس سسٹم کی نشاندہی نہیں کرنی. ہم نے تو قبضہ کرنا ہے کیپٹل کے اوپر. جب آپ کی سوچ یہ ہو, جب آپ کی فکر یہ ہو سیاستدانوں کی, تو یہی ہوگا جو ان غریبوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ غریب بغیر قیادت کے نکل آئے تو ملک تباہ ہو جائے گا. سو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ملک کو انارکی کے حوالے کر دیا جائے تو آپ کا سوال بڑا اچھا ہے. تو پھر میں آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ بغیر قیادت کے غریبوں کے معاملات کو ایسے ہی کیا رسمی طور پر ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تو it will be a total anarchy in the country.